मुहर्रम उल हराम सिर्फ एक महीना नहीं, ये हक और बातिल के दरमियान लिखी गई वो लाजवाल दास्तान है जिससे कयामत तक आने वाली नस्लों को हक, सच और सब्र का, कुर्बानी का रास्ता दिखाया। आज हम मुहर्रम उल हराम के पैगाम को समझने की कोशिश करेंगे और कुर्बानी जो हमारे शहदा ने कुर्बानी दी इस महीने पे, उन पे बात करेंगे। हमारे दरमियान बहुत काबिल एहतराम, बहुत मोअज़्ज़िज़ नाख़्वा मौजूद हैं। तो आइए हम बात करते हैं। और मैं आपको ये बताती चलूं कि आप देख रहे हैं BN न्यूज और प्रोग्राम हमारा सलाम या हुसैन। इसी के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं। जी नाज़रीन, हमारे दरमियान बहुत ही काबिल एहतराम और मोअज़्ज़िज़ नातख़्वा मौजूद हैं, जनाब फरहान अली हुसैनी साहब। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप? और साथ ही हम बहुत ही काबिल एहतराम नातख़्वा सबा नूर भी मौजूद है। आपको भी वेलकम करूँ। और सब क्या हालत है? अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक सवाल करेंगे फरहान भाई से। और सवाल करना चाहेंगे हम कि मुहर्रम का महीना है, मुहर्रम से ही रिलेटेड एक सवाल है। आपके ख्याल में वाक़या करबला का सबसे बड़ा सबक क्या है? वाक़या करबला का सबसे बड़ा सबक ये है कि हमारे इमाम हुसैन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे तख्त जिगर, उन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानी नमाज की हालत में अपने सर को से जुदा उनका नमाज की हालत में उनको यजीद उन्होंने शहीद किया। तो नमाज वो चीज है, हमें नमाज किसी भी हाल में नहीं छोड़नी चाहिए। अगर वो जाते कि नमाज नहीं पढ़ते हैं तो इस तरह ये हम यजीद के पैरोकार होते हैं। 80% लोग हैं, 70-80% ऐसे लोग हैं जो मेरे ख्याल में नमाज से गाफिल होता है। इसी प्रोग्राम की निस्बत से इसकी हवाले से ये मैसेज दिया जाता हूँ हमको, जो अहबाब नमाज नहीं पढ़ते तो वाक़या करबला को सुना करें। इनकी अगर आपको दीन आपको मस्जिद नहीं जाते तो वीडियो यूट्यूब वगैरह पे हर चीज पे इतनी आसानियां दे चुकी हैं। सोशल मीडिया का दौर है, वहाँ पे आप सुन रहे हैं। आप जुम्मे में जाए, इमाम साहब के सामने बैठे वो बयान सुने तो आपको पता चला वाक़या करबला है क्या, उसकी पूरी वजाहत सुने। यकीनन आपको नहीं लगता कि हमारी जो नौजवान नस्ल है अभी वो मुहर्रम के मकसद को मतलब नहीं समझती कि मुहर्रम क्या है। समझते हैं कि वो एक ढोल जो होता है तबका या शरबत बांटना, बेशक शरबत पिलाना, पानी पिलाना अच्छी बात है। ये मतलब प्यासा रखा गया जी। तो ये याद ताज़ा कराता है, हमारे अंदर एक एहसास दिलाता है, हमारे अंदर एक एहसास दिलाता है, प्यासों की प्यास का एहसास दिलाता है। लेकिन जो अभी है, सिर्फ हमारे अंदर, हमारे नौजवान के अंदर जो है सिर्फ ये चीज है कि हमने शरबत या सिबले लगानी है। असल जो मकसद था ना वो यही था कि देखिए हमें दीन को नहीं भूलना, नमाज को नहीं भूलना। ये जो पॉइंट है, ये जो मकसद है, ये किसी को याद नहीं है, ना इस हद तक कोई समझ पाता है। बहुत कम लोग हैं जो इस बात को समझते हैं। हमारे नौजवान को क्या पैगाम देना चाहिए? नौजवान नस्लों को जो नमाज से दूर हैं, जो बिलखसूस जो बाहर बैठ के गेम्स वगैरह खेलते हैं, अक्सर आप किसी गेम पे जाए तो शॉपों में जाए तो गेम भरे पड़े लगे। यही नमाज का वक्त होता है, जमात का 15 मिनट नमाज के लिए निकाल, नमाज बहुत जरूरी है। आप इमाम हुसैन अभी महीना हमारा स्टार्टिंग में कल या परसों 2 दिन के तकरीबन में चांद मुहर्रम को आराम कर दिया। तो अब आप वाक़या करबला को समझें, सुने उसको, और अपने उलमा किराम के पास बैठना चाहिए, अपने बड़ों के पास बैठना चाहिए। सीखना हम पे फर्ज है। ये फर्ज भी है, ये सीखना चाहिए। कोई सुनना तैयारी है। गुरु कहते हैं कि आप सुनना जितना आप, ये नहीं कि आप आलिम दीन आपने बोला मैंने पढ़ा हुआ यूट्यूब देख लिया, ये वीडियो देख मुझे सब पता है, ऐसा नहीं है बिल्कुल। आप चाहे जितना पढ़े, जब भी अपने आप को तालिब इल्म ही कहलाएंगे आप। सीखने की उम्र से हम सारी जिंदगी गुजरते हैं। जी बिल्कुल। और सीखने की कोई उम्र नहीं है, तालीम की कोई उम्र नहीं है। और ये मैं आपसे ये आखिरी में पैगाम देना चाहूंगा कि अपनी गुफ्तगू के जो मेरा वो है, तो ये है कि नमाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखों की ठंडक है। नमाज बिल्कुल जरूरी है। नमाज किसी भी हाल में आप नमाज पढ़ेंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होंगे, उनकी आल खुश होगी। आल में यानी बीवी फातिमा तो ज़हरा, इमाम हसन, इमाम हुसैन ये खुश होंगे, तो इनकी खुशी की बरकत से अल्लाह ताला आपको जन्नत नसीब फरमाए। जी नाज़रीन, हमारे दरमियान हमारी बहुत ही काबिल एहतराम, हमारे दरमियान बहुत ही काबिल एहतराम सबा नूर भी मौजूद है, जो बहुत अच्छी सनाख्वाह है। और मैं इनसे दरख्वास्त करना चाहूंगी कि सबा, अगर आप मुहर्रम का महीना एक हमें मनकबत सुना दें। सैयदे करबला में
گلشن کھلا دیے دین محمد کے گلشن کھلا دیے بولے حسین مولا زینب کے باغ میں بھی دو پھول بھی بہکتے زینب کے باغ میں بھی دو پھول بھی بہکتے زینب نے وہ بھی دونوں راہ خدا دیے سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے طبع آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی. ماشاءاللہ بہت کلام پڑھا. سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے. اور محرم کا مہینہ شہیدوں کا مہینہ ہے اور یہ شہادتیں ایسی شہادتیں ہیں جو کبھی بھلائی نہیں جا سکتی جب تک کہ یہ دنیا قائم و دائم ہے. اور ہر آنکھ نم ہو جاتی ہے. یہ مہینہ یہ کربلا کا واقعہ ہے، ایسا واقعہ ہے جو بھلائی نہیں بھول سکتا کبھی. اچھا مجھے یہ بتائیں، آپ ایک نعت خواں ہیں، مطلب آپ کیا محرم میں آپ کس طرح اپنے پیشے کو لے کے کس طرح پیغام آگے پہنچا سکتی ہے؟ محرم کے حوالے سے کہ جس طرح ہم لوگ عام دنوں میں تو یہ ہوتا ہے نا آپ نعت جی ہم تو ثنا کرتے ہیں اور بنات وغیرہ پڑھتے ہیں، تو اس میں جب محرم کا مہینہ آتا ہے تو اس میں منقبتیں پڑھی جاتی ہیں. صحیح. جیسے کہ میں نے ابھی پیش کری منقبت کربلا کے حوالے سے، تو اسی طریقے سے منقبت بھی زیادہ جو ہے صحیح. مطلب آپ سمجھتی ہیں کہ ہم منقبت پڑھ کے ہم اپنے اس پیغام کو آگے بالکل آگے پہنچا سکتے ہیں، اپنی بات اپنی نیو جنریشن کو پہنچا سکتے ہیں. کیونکہ کچھ ہماری ایسی دین کی باتیں کچھ نہیں کہوں گی، زیادہ ہی کہوں گی، اور اس میں شاید خود بھی ہو سکتی ہوں، کیونکہ ہمیں اپنے ہی دین کے بارے میں کچھ اتنا نہیں معلوم. بہت سے ایسے لوگ ہیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جس میں نے کہا ہو سکتا ہے اس میں خود میں بھی ہر انسان دیکھیں ابھی ہر انسان جو ہوتا ہے نا سیکھنے کے مراحل میں ہوتا ہے. ہم خود کو قابل نہیں کہہ سکتے، بالکل نہیں سمجھ چکے ہیں یا بہت کچھ آتا ہے. ہم سب سیکھنے کے مراحل میں. اسی کے ساتھ میں ایک بار پھر سے فرحان بھائی کی طرف آتی ہوں اور میں فرحان بھائی سے بھی چاہوں گی کہ فرحان بھائی محرم کا مہینہ ہے، اگر ایک منقبت آپ پیش کر دیں. آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے مولا میرے پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے مولا
ریت پر جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، قطرۂ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، قطرۂ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، پیاسا حسین کو کہوں اتنا تو بے ادب نہیں، پیاسا حسین کو کہوں اتنا تو بے ادب نہیں، لمس لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر، لمس لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر، جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے، جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے، ایک سے بڑھ کے ایک دیا، سب نے جواب ریت پر، ایک سے بڑھ کے ایک دیا، سب نے جواب ریت پر، آلے نبی کا کام تھا، آلے نبی کر گئے، آلے نبی کا کام تھا، آلے نبی کر گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے غلام ریت پر، سارے غلام ریت پر۔ فرحان بھائی، جیسا کہ ابھی آپ نے کلام پڑھا ماشاءاللہ محرم کے حوالے سے، میں آپ سے ایک سوال کہنا چاہوں گی کہ محرم میں جو آپ لوگ ماشاءاللہ آپ نعت خواں ہیں، تو محرم میں جو کلام پڑھتے ہیں تو اس میں زیادہ تر کس بات کا خیال کرتے ہیں، کن کن چیزوں کا خیال کرتے ہیں؟